बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द बीनर सलीम शो। इस वीडियो के अंदर हम एक्सक्लूसिवली डिस्कस करने वाले हैं जो डर गया वो मर गया। अब कौन डर गया है? कौन डरेगा? डरने वाले ही डरेंगे ना, वही जो सबसे ज़्यादा डरपोक हैं इस टाइम पर। जो डरपोके आला किसी मनसब पर फाइज हैं वो हैं जी सदर आरिफ अलवी। और सदर साहब डर गए हैं, और इसलिए डर गए हैं क्योंकि उनकी तकलीफ बाहर आ गई है। और जो तकलीफ उनकी बाहर आई है वो ना ही आती तो बेहतर था, क्योंकि जो तकलीफ बाहर आई है ना वो असल में तकलीफ है कि उन्होंने इमरान खान को एक चकमा दिया है, उन्होंने चीट किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। और इसलिए पूरे सोशल मीडिया के ऊपर आज सदर पाकिस्तान को बहुत बड़ी बड़ी भारी भरकम किस्म की गालियां पड़ रही हैं। ये क्यों हो रहा है, कैसे हो रहा है, ये सब हम आपको डिटेल्स इस वीडियो के अंदर बताने वाले हैं। इसके अलावा हम इस वीडियो के अंदर ये भी डिस्कस करने वाले हैं कि उमर अता बंदयाल साहब का नया पता, जो उनका न्यू एड्रेस है, वो हमें पता लग गया और हम आपको बताएंगे भी, ऑफ कोर्स, क्योंकि वो पब्लिक फिगर हैं तो हम उनके बारे में आपको हर इंफॉर्मेशन देंगे। वो एक सेलिब्रिटी लाइफस्टाइल जीना चाहते हैं, इसीलिए तो वो इश्क भी सेलिब्रिटी कैदी नंबर 804 से करते हैं, गुड टू सी यू भी उनको देख करके कहते हैं। तो भाई जब आप एक सेलिब्रिटी को फॉलो करेंगे, खुद एक सेलिब्रिटी बनेंगे, इसलिए सेलिब्रिटी बनेंगे कि उनके बारे में चर्चा हो, अच्छी हो बुरी हो, चाहे लान तानी होती रहे, चाहे उनके ऊपर तनकीद ही करते रहें, लेकिन उनको खबरों में रहना है। और जिस शख्स को खबरों में रहने का शौक होता है, जिस शख्स को अपने हवाले से बहुत ज़्यादा खबरें सुनने का शौक होता है, वो सेलिब्रिटी ही होता है ना। तो जब आप सेलिब्रिटी बनना चाहेंगे तो फिर हम आपको सेलिब्रिटी की तरह ट्रीट करेंगे। तो अब एक सेलिब्रिटी साहब का जो नया पता है वो हम आपको बताएंगे कि उनसे छत ले ली गई है, और छत क्यों ली गई है ये भी हम आपको बताएंगे। इसके लिए आपको वीडियो देखनी पड़ेगी। इसके अलावा हम आपको ये भी बताने वाले हैं कि कैदी नंबर 804 मजीद गिरफ्तारियों में जाने वाले हैं। जी हाँ, उनकी मजीद गिरफ्तारियां होने वाली हैं। कितनी? मेरे ख्याल से 8 से 10 गिरफ्तारियां और होनी है, 11 भी हो सकती हैं वैसे। हाँ, क्योंकि जो कैदी नंबर 804 है इमरान खान साहब, वो बहुत ही अदादो शुमार, आपको पता है ना, सुपरस्टिशियस से हैं, जादू टोना, अददी इल्म, नंबर, न्यूमरोलॉजी, इन सब पर जाते हैं। तो मेरे ख्याल से कि 11 का नंबर उनके लिए बड़ा शुभ होगा। तो 11 मजीद गिरफ्तारियां उनके लिए तैयार हैं। वो कौन सी गिरफ्तारियां हैं और ये कैसे होंगी और ये कब होंगी, ये विद इन डेज होंगी, ये मैं आपको बताने वाली हूं इस वीडियो के अंदर। लेकिन उससे भी पहले हम ये बात कर लेते हैं कि आज हमने कुछ बड़े ही खुसूसी किस्म के मनाजर देखे। वो खुसूसी मनाजर ये थे कि एक शख्स जो कि तख्ते नशीन था, मतलब जिसका नाम शाह महमूद कुरैशी है, उसको आज हम लोगों ने हथकड़ियों में देखा। अच्छा, इस खबर से आगाज़ मैं इसलिए कर रही हूँ क्योंकि शाह महमूद कुरैशी के बारे में बड़े बड़ों ने ये सोचा था कि ये ऐसे हथकड़ियों में नजर आएंगे, लेकिन हथकड़ियों में उनको देखा गया और शाह महमूद कुरैशी को हथकड़ी लगाकर अदालत में पेश किया गया। जुडिशल रिमांड में भी उनकी तौसीह हुई है। और ये क्या खबर है इसकी मैंने आपको तफसील बतानी है। और इस खबर से मैं क्यों आगाज़ कर रही हूँ, वो इसलिए आगाज़ कर रही हूँ क्योंकि शाह महमूद कुरैशी के बारे में कोई भी नहीं सोच सकता था कि ऑफ कोर्स, एक तो जाहिर सी बात है उनका पीरी फकीरी वाला सिलसिला भी है, दूसरी बात कि वो इस्टेब्लिशमेंट के भी बहुत करीब थे, तीसरी बात वो जिस पार्टी में थे वो भी इस्टेब्लिशमेंट के बहुत करीब थी, चौथी बात ये कि उनको बहुत सी ऑफरें कराई गई थी कैदी नंबर 804 के जेल जाने के बाद कि ये कर लें, इनको मना लें, उनको मना लें तो आपके मामलात सेट हो जाएंगे। तो किसी ने भी उनके बारे में ये नहीं सोचा था। और इसलिए भी मैं इस खबर से आगाज़ करी हूँ क्योंकि इससे पहले मैंने आपको पिछली वीडियो के अंदर ये बताया था कि इमरान खान साहब के जो वकील हैं उन्होंने इतना बड़ा मेगा यू टर्न लिया कि इन कैमरा में ट्रायल नहीं चाहिए, हमें जेल के अंदर तो ट्रायल बिल्कुल नहीं चाहिए, हमें जो है आम अदालत के अंदर ट्रायल चाहिए। तो भाई आम अदालत के अंदर अगर शाह महमूद कुरैशी ऐसे आ सकते हैं ना, तो कैदी नंबर 804 को भी ऐसे लाना होगा। तो भाई मैं ये कहती हूँ कि भाई अदालत को इमरान खान साहब के जो ये वकला हैं और इनकी जो महान वकला की टीम है ना, जो कि इन कैमरा और जेल के अंदर ट्रायल नहीं चाहती, इनको दे दे आप ओपन ट्रायल। और खान साहब को भी ऐसे लेकर के आए जैसे कि ये शाह महमूद कुरैशी साहब को जो है वो लाया गया है। तो फिर मुझे लगता है कि इनको आराम आएगा, फिर इनको सुकून आएगा। जो इमरान खान साहब ने पाकिस्तान के साथ किया, चाहे 9 मई के वाक़यात में किया हो, चाहे साइफर के लिहाज से अवाम के साथ उन्होंने जैसे खेलना है, चाहे तोशाखाना में अवाम को लूटा खसूटा हो, है लुट फुट गए हों सारे, तो उनको तो ऐसे देखना चाहेंगे, ऐसे देख करके उनको बड़ी, और कुछ मिले या ना मिले लेकिन ये सुकून जरूर मिलेगा कि भाई इस आदमी ने, जिसने पाकिस्तान को यहाँ तक पहुँचा दिया, जिसका नाम इमरान खान है, वो अगर अदालत में आ रहे हैं और हथकड़ी में आ रहे हैं
تو بھائی یہ مناظر کون نہیں دیکھنا چاہے گا؟ آپ یہ چلائے تو صحیح، دیکھیے گا ٹیلی ویژن چینل سے کیسے بین اٹھتا ہے عمران خان کے نام کے اوپر، ہر کوئی عمران خان کی فوٹو ایسے چلائے گا، اخباروں کے فرنٹ پیج پر ہوگی یہ فوٹو۔ تو میں یہ سمجھتی ہوں، میری یہ درخواست ہے کہ جو عمران خان صاحب کے وکیل ہیں نا، ان کی بات مان لی جائے۔ آ جائیں جی اب اس خبر کی تفصیل کے اوپر، اور خبر کی تفصیل میں عمران خان کی جوڈیشل ریمانڈ میں توسیع سے جوڑوں گی، کیونکہ خصوصی عدالت کے جو جج ہیں ابو الحسنات ذوالقرنین، وہ اٹک جیل میں سائفر کیس کی ان کیمرہ سماعت کے لیے گئے تھے، اور سیکرٹ ایکٹ عدالت نے سائفر کیس میں عمران خان کے جوڈیشل ریمانڈ میں توسیع کر دیا ہے۔ ہاں جی، ہون آئے رہے جی، مزہ لے لیں آپ۔ اچھا جی، توسیع ہو گئی ہے۔ کتنے دن کی توسیع ہوئی ہے؟ 14 روز کا جوڈیشل ریمانڈ پورا ہونے پر عمران خان کے خلاف سائفر کیس کی سماعت جو کہ آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت کی تھی، اس میں اب 26 ستمبر تک توسیع ہو گئی ہے، یعنی کہ مزید حضے ہو رہی اندر اب۔ اچھا جی، ذرائع کا یہ بھی بتانا ہے کہ عدالت نے 26 ستمبر کو ایف آئی اے کو کیس کا چلان جمع کروانے کی ہدایت کر دی ہے، اور جج ابو الحسنات نے ایف آئی اے کو اٹک جیل میں چلان جمع کروانے کی ہدایت کی، اور اس کے بعد جو ہے وہ عمران خان صاحب کا کیس نپٹا کے جو ہیئرنگ تھی، اس کے بعد وہ گئے اسلام آباد، جہاں انہوں نے وائس چیئرمین پاکستان تحریک انصاف شاہ محمود قریشی کے خلاف بھی سائفر کیس کی سماعت کی۔ اب جو شاہ محمود قریشی صاحب کے ساتھ سائفر کیس کی سماعت کی، اس میں عدالتی عملے نے شاہ محمود قریشی سے کہا کہ سائفر کیس میں آپ کی کل کے لیے درخواست ضمانت مقرر ہے۔ اس پر شاہ محمود قریشی صاحب نے پوچھا کہ کیا مجھے جوڈیشل کمپلیکس آنا پڑے گا؟ ننا کاکا چھوٹا شاہ ہے ہتھ کڑیوں کے اندر، کتنا سادہ سا آدمی ہے نا، سوال پوچھا سر کیا آنا پڑے گا؟ اچھا جی، اس پر عدالتی عملے نے کہا کہ نہیں، درخواست ضمانت پر آپ کو کل جوڈیشل کمپلیکس نہیں آنا پڑے گا۔ جج ابو الحسنات اٹک گئے ہوئے ہیں، آپ کو آج حاضری لگا کر واپس بھیج دیں گے۔ جو اگلی تاریخ پی ٹی آئی کے چیئرمین عمران خان کے کیس کی ہوگی وہی آپ کی ہوگی، یعنی کہ 26 ستمبر۔ اب خان نے بھی 26 ستمبر تک ان کو بھی وہ جو ہے ایکسٹینڈ کیا گیا ان کے معاملے کو بھی، اور شاہ محمود قریشی نے بھی جو ہے وہ 26 ستمبر کو دوبارہ ہتھ کڑیوں والے ویژولز اور تصویروں کے ساتھ آنا ہے۔ تو یہ بھئی تمام تر معاملات ہیں۔ اب کیونکہ بات ہو رہی ہے جی کس چیز کی بات ہو رہی ہے؟ چلان جمع کرانے کی۔ اب اس میں تو کہا ہے بھئی کہ چلان جمع کرانا ہے ایف آئی اے کو، اس کے علاوہ اور بھی معاملات ہیں جس کے اندر کہا گیا ہے کہ چلان جمع کرانا ہے۔ چلان جمع کرانے کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ چلان جمع کرانے کا یہ مطلب ہوتا ہے کہ جب چلان جمع ہو جاتا ہے تو پھر گرفتاری ہوتی ہے، فرد جرم لگتی ہے۔ فرد جرم لگنے کا مطلب یہ ہے کہ لمبیاں جیلاں تے لمبیاں راتاں۔ تو ہوا کیا ہے کہ بھئی عدالت نے 3 دن میں چلان جمع کرانے کا کہا ہے ان معاملات میں، ان کیسز میں جو کہ 10 کیسز ہیں جن میں عمران خان صاحب قصوروار پائے گئے ہیں، جس کا مطلب یہ ہے کہ ویسے نارملی میں نے پوچھا وکیلوں سے جو لا ایکسپرٹ ہے، کیونکہ میں تو لا ایکسپرٹ نہیں ہوں، لیکن لا ایکسپرٹ سے میں نے پوچھا، ان کا ایک کوئی بھی جو چلان ہوتا ہے نا، بڑے بھی دن لگے 14 دن 15 دن، بہت بھی دن لگے 20 دنوں میں جمع ہو جائے، اتنا ٹائم لگتا نہیں ہے۔ لیکن 9 مئی کو جو گھنونا کھیل پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان نے نہ صرف کھیلا بلکہ اس کھیل کو رچایا، سو عمران خان صاحب کو بڑی چھوٹ اس حوالے سے دی گئی ہے۔ میں آپ کو بتا رہی ہوں 9 مئی 9 جون 9 جولائی 9 اگست 9 ستمبر، آج یہ 13 ستمبر کو میں آپ سے بات کر رہی ہوں، یعنی کہ 5 مہینے سے بھی اوپر ہو گئے ہیں، اور خان کا 9 مئی والے واقعات کے اندر کوئی چلان جمع نہیں کرائے گئے۔ تو عدالت نے کہا کہ بھائی بس اب 3 دنوں کے اندر چلان جمع ہوں گے۔ 3 دنوں کے اندر 10 کیسز کے اوپر عمران خان کے اوپر چلان جمع ہونے ہیں۔ 10 کیسز کا مطلب یہ ہے کہ 10 فرد جرم، 10 فرد جرم کا مطلب یہ ہے کہ 10 گرفتاریاں۔ تو بھائی یہ بتائیں کہ عمران خان کو تو واقعی کھانا ہضم نہیں ہو رہا ہوگا جیل کے اندر۔ ویسے تو وہ کہہ رہے ہیں، آج تو وہ کہہ رہے ہیں، یہ بھی رپورٹ ہوا ہے آج، کہ عمران خان صاحب اٹک جیل، اس کے ماحول، اس کے کھانے پینے مینیو ہر ایک سے سیٹسفائیڈ ہے۔ مطلب کہ انہوں نے تو ایڈجسٹ کر لیا، انہوں نے سمجھوتا کر لیا کہ بھائی جو میں نے کانڈ کیے ہیں نا، جو میں نے کام کیے ہیں، میری تو گرفتاری پر گرفتاری پر گرفتاری پر گرفتاری، اس کو 10-11 دفعہ ملٹیپلائی کر لیں، کیونکہ اتنی کیسز میں گرفتاری ہونی ہے۔ تو لہٰذا عمران خان نے فوکس یہی رکھا ہوا ہے کہ کتنے کیسوں سے ضمانت لوں گا، کتنے کیس لڑوں گا۔ صبح ایک ہی کیس لڑتا ہوں، اور وہ یہ کیس ہے کہ گارنٹر ڈھونڈ کے ہوائی جہاز کا ٹکٹ کراؤ اور اس کے بعد میں ملک سے باہر جاؤں۔ یہ ہے جی سیدھی بات عمران خان صاحب کی۔ اب آ جائیں جی اس خبر پر جو کہ آج صبح والی ویڈیو میں ہی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جو صدر ہیں عارف الوی صاحب، وہ تو تاریخ دیں گے۔ وہ تاریخ کسی معنی کی نہیں ہوگی، وہ میں نے کیا کہا تھا، لفظ بولا تھا، کھو کھاتے جائے گی۔ تاریخ آئی بھی اور تاریخ کھو کھاتے بھی گئی ہے، لیکن تاریخ کو لے کر کے بڑی ایک انٹرسٹنگ سچویشن، ایک بڑی کنٹروورسی ہوئی۔ تاریخ کو یہ لے کر کے ایک کنٹروورسی ہوئی کیونکہ بھئی سب نے کہا کہ صدر صاحب نے تاریخ دے دی۔
सदर साहब ने बेसिकली एक बोंगी मारी, सदर साहब ने बेसिकली एक चकमा दिया। सदर साहब ने ये बोंगी क्यों मारी और सदर साहब ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान के साथ हाथ क्यों किया और उनको चकमा क्यों दिया, ये अब सब मैं आपको बताने वाली हूं। तो कमर बांधने, मैंने आपको सुबह वाली वीडियो में ये बताया था कि काजी आ रहा है, काजी आ रहा है ना। तो अब जब काजी साहब आ रहे हैं तो सदर साहब ने कुछ तो मुंह दिखाना है उनको। अब वो वाला गंदा सा रेफरेंस दायर करने वाले जो मुंह है वो तो लेकर नहीं जा सकते ना। और फिर वो वाला रेफरेंस जो कि काजी फाइज ईसा सरीना साहिबा ने, उनकी जो बेगम है, उन्होंने क्या फाइट किया। तो मुंह तो पहले गंदा हो गया था आरिफ अलवी साहब का। अब उन्होंने कहा जो गंदा मुंह है उसको थोड़ा सा तो मैं साफ करूं, मतलब कि मैंने 17 तारीख को अब इनके मुंह लगना है, जाहिर सी बात है, आमने सामने होना है, पता तो चलना है उनको। काजी फाइज ईसा साहब ने ओथ नहीं लेना, ऑफ कोर्स। आज 13 तारीख है, 16 तारीख को उमर अता बंदयाल साहब का आखिरी दिन है, 17 तारीख को काजी फाइज ईसा साहब ने ओथ लेना है। तो क्या करें भाई, इलेक्शन का उन्होंने पूछना है। तो भाई 3 वजूहात की बिना पर सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी साहब ने ये बोंगी मारी है। और मैं ये कहूं कि ये खुद साख्ता पंगा लिया है तो कुछ गलत नहीं होगा। आपको याद है कि सदर ने इलेक्शन कमीशन को पहले अभी खत लिखा था, उनको खत लिखा और चीफ इलेक्शन कमिश्नर को कहते आ जाओ, आओ मेरे पास आओ और आकर मुझसे बात करो, क्योंकि हम तो हमसाए हैं। हमसाए किस लिए, जाहिर सी बात है ऐवान सदर और जो इलेक्शन कमीशन है वो साथ साथ ही हैं। तो भाई उन्होंने कहा आओ जी, चल के आए मेरे पास, ये इतने ते गए हमसाए ते गए असी, आ जाए मेरे पास आए और आकर आओ मुझसे बात करो, हम इंतखाबात के ऊपर बात करते हैं। तो उस चिट्ठी का जवाब इलेक्शन कमीशन ने लिख कर, वो कहते हैं ना, ये दे मारा, ये ऐसे लिखा और उन्होंने कहा जी हजूरे वाला ये आपका जवाब, ठीक है। उन्होंने कहा आप कौन, इलेक्शन कमीशन ने उस टाइम पे भी कहा था आप कौन, एवं मैं खाम खा भाई आप कौन, आपसे किससे पूछा है, क्यों हम आपसे पूछें, आप मिजाज नहीं है इंतखाबात की डेट देने के लिए, हम मिजाज हैं। हमसे मतलब इलेक्शन कमीशन मिजाज है, ठीक है। मैं आपको बार बार, देखिए बातें रिपीट हो जाती हैं, फिर वीडियो लंबी हो जाती है, लेकिन चीजें इंटरलिंक्ड है। बार बार मैं आपको कहती जा रही हूँ कि इलेक्शन एक्ट में तरमीम के बाद ये वाली जो असेंबली थी, क्योंकि समरी लिखी वजीर आजम ने भेजी उन्होंने सदर को, या तो सदर उसी टाइम पर डेट दे देता, नहीं दिए, समरी पर साइन माइन करके जब असेंबली टूट गई, उसके बाद आप चौधरी और फन्ने खान नहीं बन सकते, नहीं बन सकते, नहीं बन सकते। बस इतनी सी बात है, इतनी सी बात आरिफ अलवी को समझ नहीं आ रही है। तो मसला ये है कि भाई वो इसलिए नहीं समझ आ रही है क्योंकि काजी आ रहे हैं, काजी साहब को शक्ल भी दिखानी है। दूसरी चीज ये कि उन्होंने अमेरिका साहब बहादुर को ये बताना है, जो कि पीटीआई अपना एक नैरेटिव इंटरनेशनली बना रही है कि भाई हाय ह्यूमन राइट्स की खिलाफ वर्जी हो रही है पाकिस्तान के अंदर, है पाकिस्तान के अंदर एस्टैब्लिशमेंट फौजी सारे फैसले करते हैं, चाहे वो बिल पास करना हो, चाहे कुछ भी करना हो। मैं तो छोटा सा बच्चा हूं पर काम करूंगा मैं बड़े बड़े, तो मैं जो छोटा बच्चा हूं, जो आरिफ अलवी साहब बन रहे हैं, बुढ़ापे के अंदर सब बच्चे ही बन जाते हैं ना, ऑफ कोर्स बुढ़े होकर के सारे ही बच्चे बनते हैं, तो लिहाजा उनके अंदर ये जो बुढ़ापे का बचपना जो आया हुआ है वो उछल उछल के बाहर आ रहा है, उनकी तकलीफें बाहर आ रही हैं। और अब उनकी तकलीफ ये है कि भाई जाते जाते मुझे गालियां तो बहुत पड़ रही हैं, इमरान खान नाराज भी बहुत हो रहे हैं, पीटीआई वाले भी मेरी लान तान कर रहे हैं, तो मैं कुछ तो कर दूं। तो जो अमेरिकन लोगों को जो खुश करना है, जो पीटीआई का बयानिया अमेरिका के लोगों के अंदर जो उन्होंने अपना बिल्टअप किया हुआ है कि जी ह्यूमन राइट्स की खिलाफ वर्जी हो गई है और पाकिस्तान के अंदर इंटरफेरेंस बहुत है, फौजियों की, यहाँ पे सियासतदानों की कोई औकात नहीं है, तो इसलिए उधर भी उन्होंने खुश करना है ये कह करके कि देखो जी मैं तो कह रहा था, मैंने तो तजवीज दी थी, मैं तो कह रहा था कि जी 6 नवंबर को करा लें, क्योंकि 6 नवंबर की आज उन्होंने तजवीज दी है रिटर्न। मैं वो रिटर्न पर्चे के ऊपर भी आती हूँ, वेट करें, पहले मैं बात मुकम्मल कर लूँ। एक दूसरी चीज ये हो गई। तीसरी चीज जो ये बोंगी मारी सदर पाकिस्तान ने, वो इसलिए मारी कि भाई इमरान खान साहब तो बहुत नाराज हैं, यूथियाज भी जो है वो मुझे बहुत ज्यादा गाली दे रहे, तो मैं गाली से बच जाऊंगा थोड़ी देर के लिए, थोड़े दिनों के लिए तो मैं हीरो बन जाऊं कि कम से कम मैं 6 नवंबर का बोल दूं। लेकिन तजवीज होती है, अनाउंसमेंट होती है, यू हैव मिस्ड द बस, आप तारीख नहीं दे सकते। तो अब जो सदर पाकिस्तान है ना, वो क्योंकि डर गए हैं और इसलिए वो मर गए हैं। इसलिए कह रही हूँ मर गए हैं क्योंकि उनके साथ बहुत बुरा होना है। अब जो उन्होंने ये कहा है ना, पूरी जो चिट्ठी विट्ठी लिखी है, पूरा जो ये साथ में चल भी रहा होगा राइटअप पूरा बाकायदा तौर पर, जो उन्होंने कहा है कि तजवीज़ दी है कि 6 नवंबर को पूरे हो जाते हैं 90 दिन, तो लिहाजा भाई इंतखाबात 6 नवंबर को होने चाहिए। 6 नवंबर मंडे है, पता नहीं मंडे को कैसे इंतखाब कराने की उन्होंने तजवीज़ दे दी, चलो बंदा 5 नवंबर ही कह देता है। अब सदर साहब जो हैं उनकी तकलीफ आप समझें, वो इसलिए आप समझें क्योंकि सदर पाकिस्तान को आर्मी चीफ, ISI चीफ, उसके बाद फिर तमाम इदारों के जो चीफ्स हैं तमाम ही, वो उनको बार बार समझा रहे हैं, उनको डोज दिए जा रहे हैं, उनको समझा रहे हैं ना करो ना करो ना करो ना करो।
ریاست کے ساتھ لائر لو، عمران خان اور پی ٹی آئی کے ساتھ نہیں، یہ نہیں کر سکتے آپ، یہ نہیں کر سکتے، نمبر 1۔ اس کے بعد جی چاہے 3 منٹ کے پیغام پہنچائیں جائیں، چاہے 3 منٹ کی ملاقاتیں، وہ الگ اپنی جگہ پہ۔ اس کے بعد 3 ملاقاتیں وزیر قانون کی، وزیر قانون بھی پٹ مرا کہ سر آپ یہ جو الیکشن ایکٹ میں ترمیم ہوئی ہے اس کے بعد آپ یہ نہیں کر سکتے، آپ یہ نہیں کر سکتے، آپ کا اختیار نہیں ہے، جو آپ کا اختیار تھا وہ اب الیکشن کمیشن کو مل چکا ہے۔ لیکن پھر بھی صدر صاحب نے یہ لچے فرائی کیے ہیں، اس کی میں نے آپ کو ریزن بتا دی ہے کہ وہ لچے انہوں نے کیوں فرائی کیا ہے۔ اب کیا ہونے والا ہے صدر پاکستان کے ساتھ، یہ جو چل رہا ہے نا پرچہ، یہ صرف تجویز ہے، انہوں نے تاریخ دی نہیں ہے، کیونکہ وہ تاریخ دے ہی نہیں سکتے، تو وہ کیونکہ ڈرے ہوئے ہیں۔ اور ڈرے کیوں ہوئے ہیں، ریزن بھی میں نے آپ کو بتا دی، خان سے ڈر ہے، گالیوں کا ڈر ہے، امریکہ کو بھی خوش کرنا ہے، قاضی کو بھی خوش کرنا ہے، کوئی اپنے ہی شکل بھی لوچا پوچی کر کے دکھانی ہے، مطلب صرف اپنے، وہ تو خود سے تو اپنے دانت ہی صاف کر سکتے ہیں نا، بیکاز ہی از اے ڈینٹسٹ۔ لیکن اب صدر پاکستان کے ساتھ کیا ہونا ہے، کیونکہ اب یہ جو 6 نومبر کی جو تجویز دی ہے نا، جن کو انہوں نے بھیجی ہے تجویز کہ بھئی 90 دن تو 6 نومبر کو ہو رہے ہیں، پیر والے دن تو 6 نومبر کو اب آپ کرائیں، تو جن کو انہوں نے تجویز بھیجی ہے نا، انہوں نے یہی تجویز ان کے منہ پر مارنی ہے، اور انہوں نے کہنا ہے پھر سے آپ کون، میں خام خواہ، آپ ہوتے کون ہے تجویز دینے والے، جب آپ سے تجویز مانگی جائے گی تب آپ ہم سے کہیے گا۔ قاضی صاحب اگر 4 دن کے بعد آ گئے تو قاضی صاحب بھی آ کر کے، کیونکہ وہ جتنا میں قاضی صاحب کو سمجھی ہوں آئین اور قانون کے مطابق چلتے ہیں، قاضی صاحب کیونکہ پارلیمان کو مانتے ہیں، عزت دیتے ہیں، تو پارلیمنٹ نے جو الیکشن ایکٹ میں ترمیم کی ہے، قاضی فائز عیسیٰ صاحب اس کو بھی مانیں گے، اور اس کو مانتے ہوئے وہ آ کر کے صدر پاکستان کو، جنہوں نے یہ کوشش کی کہ شاید میری خلاصی ہو جائے، میں ہلکی پھلکی ہومیوپیتھک سے ڈیٹ دے دوں تو ان کی خلاصی نہیں ہونی، یہ الٹا پڑ گیا ہے ان کو کارنامہ کرنا۔ اور جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیں، انہوں نے عارف علوی صاحب کی کلاس لے لینی ہے اس کے اوپر کہ بھائی آپ کیوں گھس رہے ہیں الیکشن کمیشن کے معاملے میں، جب آپ کو پتا ہے کہ الیکشن ایکٹ میں ترمیم کے بعد آپ تجویز بھی نہیں دے سکتے، آپ ہوتے کون ہیں۔ تو یہ چیز بھی ان کو الٹی پڑ جانی ہے، بالکل ویسے جیسے تاریخ دے کر کے بھی، تجویز دے کر کے بھی پی ٹی آئی ناراض اور ان کو گالیاں پڑ رہی ہیں، تو ان کا ہونا کچھ نہیں ہے۔ اب ان کو مسئلہ پتہ کیا ہے، مسئلہ یہ ہے کہ ان لوگوں کو نا وقت رہتے بات سمجھ نہیں آتی، وہ اس لیے ان کو وقت رہتے بات نہیں سمجھ آتی کیونکہ اب یہ جو صدر پاکستان نے جو چلاکیاں کی ہیں، اب ان سے یہ نہ ہو کہ پھر سے کلاس ہو اور پھر سے ان سے استعفیٰ لیا جائے، کیونکہ یہ اسی استعفے والی چیز کو روکنے کی اور بہت اوائڈ کرنے کی کوشش کی ہے، ورنہ ریاست کو تو سوٹ کرتا ہے کہ صادق سنجرانی صاحب آ کر کے بیٹھ جائیں۔ ابھی جو صدر صاحب ہیں ان کی جگہ اگر صادق سنجرانی آ کر کے بیٹھ جائیں گے تو وہ پی ٹی آئی سے زیادہ ریاست کے لائل ہوں گے، لیکن صدر صاحب، میں آپ کو لگاتار کہتے چلی آ رہی ہوں نا، یہ عزت سے جانا نہیں چاہتے، جیسے عمر عطا بندیال صاحب بھی عزت سے جانا نہیں چاہتے تھے۔ اب کیا ہو گیا، بغیر چھت کے گھر چھن گیا نا، بھائی ظاہری سی بات ہے، بھائی وہ گھر چیف جسٹس ہاؤس ہے، جب آپ چیف جسٹس ہی نہیں رہیں گے تو آپ کو گھر تو خالی کرنا پڑے گا، اس گھر کا جو سارا خرچہ ہے وہ پاکستان کے عوام کے ٹیکس کے پیسوں سے جاتا ہے، اور اب وہ گھر قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو دینا ہے، تو لہٰذا چیف جسٹس ہاؤس خالی کر لیا گیا ہے۔ نیا پتہ عمر عطا بندیال صاحب کا ہے جی ججز ریسٹ ہاؤس، ریٹائر ججز کے ریسٹ ہاؤس، اب وہ ریسٹ ہاؤس میں شفٹ ہو گئے ہیں، کیونکہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کل یعنی 14 تاریخ کو اپنا سامان وہاں پہ شفٹ کرنا شروع کر دینا ہے۔ 17 تاریخ کو اوتھ لینے جب جانا ہے تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اسی چیف جسٹس ہاؤس سے نکلنا ہے، اوتھ لے کر کے تو انہوں نے جانا ہے، تو بھائی عمر عطا بندیال از ناٹ نیڈیڈ، چیف جسٹس ہاؤس میں بھی عمر عطا بندیال صاحب کی کوئی ضرورت نہیں ہے، سپریم کورٹ میں بھی ان کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اور بہت جلدی شاید ریسٹ ہاؤس، ججز کے ریسٹ ہاؤس میں بھی ان کی، ریٹائرڈ ججز کے ریسٹ ہاؤس میں بھی ان کی کوئی ضرورت نہیں ہوگی۔ تو بھائی یہ موقع آنے سے پہلے ان کو سوچنا چاہیے تھا کہ ہیڈ اپ چن اپ کر کے جانا چاہتے تھے یا نیوے ہو کر جانا چاہتے ہیں۔ لائک کریں، سبسکرائب کریں، آپ سے اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں۔